सब्सक्राइब करिए मुफ्ती अब्दुल मतीन ऑफिशियल को लेटेस्ट बयानात और मसाइल के जवाबात के लिए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह ताला आज की इस वीडियो में हम इस बात की तहकीक हासिल करेंगे कि मुसलमानान हिंदुस्तान के लिए वंदे मातरम गीत गाना क्यों नाकाबिल कबूल है, इस्लाम की तालीमात और इस गीत में क्या तसादुम है, क्या टकराव है। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करते हुए मैं आपके सामने चंद गुजारिशात रखता हूँ। बाकी फ़ैसला आपके ज़मीर पर मौकूफ़ है, चाहे आप इसको कबूल फरमाएँ या रद्द फरमाएँ। मोहतरम सामिईन, अल्लाह तबारक व ताला ने जो दीन इस्लाम हमें अता फरमाया है, इस दीन इस्लाम की बुनियाद अक़ीदा तौहीद पर है, यानी इस बात की गवाही देना कि अल्लाह तबारक व ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। चुनाचे इस्लाम में दाखिले के लिए ये कलिमा लाजमी है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। गोया इस्लाम के दायरे में दाखिल होने के लिए इस कलीमे को पढ़ना दिल के एतकाद और यकीन के साथ ज़रूरी है। चुनाचे अज़ीज़ान गिरामी, सिर्फ मजहब इस्लाम ही नहीं बल्कि आसमान से जितने मज़ाहिब अल्लाह तबारक व तआला ने उतारे हैं और जितने अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने मबऊस फरमाया है, उन तमाम मज़ाहिब में, उन तमाम अम्बिया की तालीमात में ये बात मिलती है कि असल बुनियाद अक़ीदा तौहीद है। जैसा कि सूरतुल अंबिया में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून। आपसे पहले जितने भी अंबिया हमने भेजे हैं, सब के पास ये वही हमने की थी कि माबूद मैं ही हूँ, मेरी ही इबादत कर। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को एक इमारत के ज़रिए तशबीह दी और फरमाया, जिस तरीके से इमारत सुतूनों पर, पिलर्स पर खड़ी रहती है, ऐसे ही इस्लाम की बुनियाद 5 पिलर्स पर, 5 सुतूनों पर खड़ी है। चुनाचे पहला अजीम और अहम तरीन रुकन वो तौहीद ही है। बुखारी की रिवायत है, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, बुनियल इस्लाम अला खम्सिन, इस्लाम की बुनियाद 5 पिलरों पर है, 5 चीज़ों पर है। शहादती अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, पहली चीज़ इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। अज़ीज़ान गिरामी, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी मज़ीद वज़ाहत करते हुए फरमाया, इमाम मुस्लिम ने ये रिवायत बयान फरमाई है, मन माता व हुवा यअलमु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाहु दखलल जन्नह, जिसकी वफ़ात इस हाल में हुई कि वो इसका यकीन रखता था कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, वो जन्नत में दाखिल हो गया। गोया के इस्लाम की बुनियाद अक़ीदा तौहीद पर हुई। तमाम आसमानी मज़ाहिब की बुनियाद अक़ीदा तौहीद पर है। तमाम आसमानी किताबें और अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने इसी चीज़ की तरफ दावत दी थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम 950 साल तक अपनी कौम में दावत का काम करते रहे। फलबिथ फ़ीहिम अल्फ़ सनतिन इल्ला 50 आमा, 950 साल आप उनके दरमियान में रहे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलक़द अरसलना नूहन इला क़ौमिही फ़क़ाल या क़ौमि अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह। हमने नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम की तरफ भेजा, उन्होंने यही दावत उनको दी कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, अल्लाह ही की इबादत करो। दीगर अंबिया अलैहिमुस्सलाम ने भी यही फरमाया, इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फ़अबुदूह, मेरा रब और तुम्हारा रब अल्लाह है, अल्लाह ही की इबादत करो। लेकिन उस जमाने से लेकर अब तक तौहीद के मुकाबिल में शिर्क होता चला आया है। नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक तौहीद की दावत दी, लेकिन वो लोग अपने 5 बुतों के सामने सर टेकते रहे। कुरान कहता है, वद्दम वला सुवाअम वला यगूस व यऊक व नसरा, ये 5 मशहूर बुत थे जिनके सामने वो सर झुकाया करते। ये वो 5 बुत हैं जिनका नाम कुरान में आया है, ये उनकी इबादत किया करते थे। हज़रत इलियास अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, अतदऊन बाअलन व तज़रून अहसनल खालिकीन, क्या तुम बाअल नामी बुत की पूजा करते हो
اور سب میں بہترین تخلیق کرنے والے اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ دیتے ہو۔ عزیزان گرامی، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ اگر بندے سے کوئی کوتاہی ہو جائے، جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا گیا ہے کوئی کام نہ کرے، چھوڑ دے، اور جن کاموں کو چھوڑنے کا حکم دیا گیا ہے یعنی کہ گناہ، اس گناہ میں مبتلا ہو جائے، ملوث ہو جائے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں جس کو چاہوں گا جتنے گناہ چاہوں گا معاف کر دوں گا، لیکن اگر کوئی شرک میں مبتلا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ اللہ تبارک و تعالیٰ شرک کو نہیں معاف فرماتے، اس کے علاوہ جس گناہ کو چاہیں اور جس شخص کے لیے چاہیں اللہ معاف فرمانے کا وعدہ کرتے ہیں۔ لہٰذا عزیزان گرامی، یہ اہم ترین نکتہ ہے نجات کے لیے، یہ اہم ترین نکتہ ہے دین اسلام کی حفاظت کے لیے کہ ہم توحید پر قائم رہیں۔ قرآن مجید میں اس بات کا ذکر ملتا ہے کہ اہل مکہ اور اس زمانے کے لوگ، یہ ایسی بات نہیں تھی کہ اللہ کو نہ مانتے ہوں، وہ اللہ کو مانتے تھے۔ قرآن میں پوچھا گیا ان سے، جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ کس نے پیدا کیا ہے تو سب یہی کہتے ہیں کہ اللہ نے پیدا کیا ہے۔ جب کسی مصیبت میں پھنس جاتے تو اللہ ہی کو پکارتے تھے۔ جب کشتیاں سمندر میں چل رہی ہوتی اور بھنور میں پھنس جاتی یا ہوائیں مخالف ہو جاتی وہ اللہ ہی کو پکارا کرتے تھے۔ گویا کہ عزیزان گرامی وہ اللہ کی عبادت کرتے تھے، اللہ کو مانتے تھے، لیکن پھر وہ اللہ کے عذاب کے مستحق کیوں ہوئے؟ وجہ اس کی بس یہی ہے کہ اللہ کو معبود مانتے ہوئے دیگر لوگوں کے سامنے وہ سر جھکاتے تھے۔ مختلف قبیلوں نے مختلف بتوں کو اپنا معبود بنا رکھا تھا اور ان سے مرادیں مانگتے تھے۔ عزیزان گرامی، یہ شرک ایسی چیز ہے جو توحید کے مخالف ہے، توحید کے خلاف ہے۔ توحید کا مطلب ہے اللہ کو ایک ماننا، اللہ کو اپنی صفات میں یکتا ماننا، اللہ کو عبادت کا مستحق سمجھنا، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ کی طرح کوئی دوسرا نہیں ہے اس کا یقین رکھنا۔ اللہ کی جو صفات مخصوصہ ہیں کسی اور کو اس کے ساتھ متصف نہیں کرنا۔ اللہ کی جو عبادت کی جاتی ہے اس عبادت میں دوسرے کو شریک نہیں کرنا۔ عزیزان گرامی، جب اسلام کی بنیاد توحید پر ہے اور تمام آسمانی مذہبوں کی بنیاد توحید پر ہے، قرآن میں توحید کا پیغام دیا گیا، کم از کم 91 آیات ایسی ہیں جو توحید کا پیغام سناتی ہیں، اور احادیث کا ایک بڑا مجموعہ توحید الہی سے بھرا ہوا ہے۔ ایک ضخیم کتاب بن سکتی ہے، ایک موٹی کتاب بن سکتی ہے صرف اس بات پر کہ پیغام توحید احادیث میں کتنا موجود ہے۔ اور حضور نے فرمایا کہ اسلام کی بنیاد اسی پلر توحید پر کھڑی ہے، اور حضور نے فرمایا کہ انسان کی نجات اسی عقیدہ توحید پر ہے۔ تو ہمیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ ہم وہ عمل نہ کریں جو ہمیں شرک میں لے جا کر پھینک دے، ہم وہ عقیدہ نہ رکھیں جو ہمیں شرک میں مبتلا کر دے، ہم وہ کلمہ زبان سے نہ نکالیں جو ہمیں شرک میں مبتلا کر دے، مشرکوں کے صفوں میں لے جا کر کھڑا کر دے۔ عام دم برسر مطلب میں نے آغاز گفتگو میں کہا تھا کہ مسلمانان ہندوستان کے لیے وندے ماترم گیت کیوں ناقابل قبول ہے، کیوں وہ اس کو پڑھنا نہیں چاہتے ہیں، اس کی وضاحت اب آپ کے سامنے ہے کہ اس گیت میں عقیدہ توحید کے خلاف مضمون پایا جاتا ہے۔ عقیدہ مسلمان کا یہ ہے کہ معبود اس کے نزدیک ایک ہی ہے، کوئی معبود نہیں۔ ہاں محبوب ہے، حضور ہمارے محبوب ہے صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن ہمیں محبوب ہے، کعبہ ہمیں محبوب ہے، لیکن یہ ہمارے معبود نہیں ہے، اللہ ہی ہمارا معبود ہے۔ ایسے ہی لوگ کہتے ہیں یہ گیت پڑھو کیونکہ اس میں وطن سے وفاداری اور وطن سے محبت ہے۔ ہم کہتے ہیں ہمیں وطن سے محبت ہے، یہ وطن ہمیں محبوب ہے۔ ہمارے آبا و اجداد نے اس وطن کو آزاد کرانے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، درختوں پر جھول گئے، توپوں سے انہیں اڑایا گیا، گولیوں سے انہیں چھلنی کیا گیا، ان کو گھر سے بے گھر اور وطن سے بے وطن کیا گیا، لیکن یہ اپنا گھر اجاڑ کر بھی ہندوستان کی آزادی کا سپنا اپنے آنکھوں میں سجائے ہوئے تختے دار پر اور سولی پر لٹک گئے۔ ہمارے آبا و اجداد کو بھی محبوب تھا، ہمیں بھی محبوب ہے، ہماری نسلیں اس وطن کے لیے مر مٹنے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ ہمیں محبوب ہے، یہ ہمیں معبود نہیں ہے۔ یہ ہمیں محبوب ہے، ہمارا معبود نہیں ہے۔
اور یہ جو گیت بتایا گیا ہے جسके लिए जिस गीत को लेकर बड़ी बड़ी बहसें हो रही है, इसका खुलासा क्या है, मैं आपको उसका तर्जुमा सुनाता हूं। मैं संस्कृत जुबान जानने वाला तो नहीं हूं, लेकिन अखबार में जो इसका तर्जुमा छपा है वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं। मैं आप सुनाचे, इसका तर्जुमा है, वंदे मातरम गीत का तर्जुमा है। तेरे इबादत करता हूं ऐ मेरे अच्छे पानी, अच्छे फल, भीनी भीनी खुश्क जुनूबी हवाओं और शादाब खेतों वाली मेरी माँ, हसीन चांदनी से रोशन रात वाली, शगुफ्ता फूलों वाली, गुंजान दरख्तों वाली, मीठी हंसी मीठी जुबान वाली, खुशी देने वाली, बरकत देने वाली माँ, मैं तेरी इबादत करता हूँ। ऐ मेरी माँ, 30 करोड़ लोगों की पुरजोश आवाजें, 60 करोड़ बाजू में समेटी तलवारें, क्या इतनी ताकत के बाद भी तू कमजोर है? ऐ मेरी माँ, तू ही मेरे बाजू की कुव्वत है, मैं तेरे कदम चूमता हूँ। ऐ मेरी माँ, तू ही मेरा इल्म है, तू ही मेरा मजहब है, तू ही मेरा बातिन है, तू ही मेरा मकसद है, तू ही जिस्म की रूह है, तू ही बाजू की ताकत है, तू ही दिलों की हकीकत है। तेरी ही महबूब मूर्ति मंदिर में है, तू ही दुर्गा 10 मुसल्ले हाथों वाली, तू ही कमला है, तू ही कमल के फूलों की बहार है, तू ही पानी है, तू ही इल्म देने वाली है। मैं तेरा गुलाम हूँ, गुलामों का गुलाम हूँ, गुलाम के गुलाम का गुलाम हूँ। अच्छे फल वाली मेरी माँ, मैं तेरा बंदा हूँ। लहलहाते खेतों वाली मुकद्दस मोहिनी, आरास्ता पैरास्ता बड़ी कुदरत वाली, कायम व दायम माँ, मैं तेरा बंदा हूँ। ऐ मेरी माँ, मैं तेरा गुलाम हूँ। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। मैंने ये तर्जुमा आपको समझाने के लिए जिक्र किया है, वल्लाह मेरा ये अकीदा बिल्कुल भी नहीं। देखिए इस नज़म में क्या कहा गया है कि हिंदुस्तान की सरजमीन को एक देवी के रूप में, एक माता के रूप में, एक मूरत के रूप में सामने रखकर गोया कि उसकी पूजा की बात की जा रही है। वंदना के जहां माने एहतराम के आते हैं, वहीं इबादत के भी आते हैं। इबादत मुसलमान सिर्फ अल्लाह की कर सकता है, किसी और की इबादत नहीं कर सकता। दुर्गा, कमला या देवी या कोई और इस जमीन को हम नहीं मान सकते, ये हमारे अकीदे के खिलाफ है। और अजीजान गिरामी, मैं आपके सामने ये बात भी वजाहत के साथ रखूं कि जहां इस्लाम हमें ये कहता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वहीं हमें हिंदुस्तान का दस्तूर भी इजाजत देता है कि तुम अपनी जाती एतबार से जिस मजहब को चाहे फॉलो कर सकते हो। दस्तूर हिंद की दफा नंबर 25 और 19 का खुलासा ये है, माहिरीन बयान करते हैं कि इस 2 शिकों के अंदर, 2 दफात के अंदर इंसान को आज़ादी मजहब दिया गया है। अकीदे के एतबार से वह आज़ाद है, वो जिस अकीदे को चाहे इख्तियार करे, जिस मजहब को चाहे फॉलो करे, जिस धर्म को चाहे वो प्रैक्टिस करे, कोई उसके ऊपर जबरदस्ती नहीं है। और ऐसे ही इस बात की भी इजाजत है कि वो जिस चीज को गाना चाहता है वो गाए, जिस चीज को गाना उसे पसंद नहीं, कोई उस पर जोर जबरदस्ती नहीं कर सकता। ऐसी बात नहीं है कि हमें वतन से मोहब्बत नहीं, हम राष्ट्र के बारे में मोहब्बत रखने वाले नहीं है, ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं। हम गाते हैं, जना गना मना हम पढ़ते हैं, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हम पढ़ते हैं, लेकिन अजीजान गिरामी वो अल्फाज जो हमें अकीदे के खिलाफ हो, हमें कुरान कहता है कि वो कहने की जरूरत नहीं। वालिदैन के बारे में एक आयत कुरान में मौजूद है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, व इन जाहदाका अला अन तुश्रिक बी मा लैसा लका बिही इल्म फला तुतिअहुमा। वालिदैन का इतना बड़ा हक है कि अल्लाह ने अपने हक के बाद माँ बाप का हक गिनाया है, लेकिन उसके बावजूद माँ बाप अगर जोर लगाए इस बात पर कि तुम अल्लाह के साथ शिर्क करो, तो अल्लाह फरमाते हैं उनकी बात नहीं मानना है, हाँ उनके साथ अच्छा सलूक जरूर करना है। ऐसे ही अजीजान गिरामी, हम वतन के साथ वफादार हैं, हम वतन के साथ हर एतबार से तरक्की में हिस्सा लेने के लिए तैयार हैं। हमारा माल, हमारी जान, हमारी कुव्वतें, हमारी मेहनतें इस वतन के लिए कुर्बान है, लेकिन हम इस वतन को महबूब बनाते हैं, माबूद नहीं बना सकते। और ये दस्तूर हिंद मुझे इजाजत देता है, दस्तूर हिंद आपको इजाजत देता है। लिहाजा इक़्तिदार जो हर 5 साल में बदलने की चीज है, लिहाजा इक़्तिदार वाले हमारे ऊपर जबरदस्ती नहीं कर सकते। ये हिंदुस्तान आइन से चलता है, दस्तूर से चलता है, किसी की ताकत और जोर से नहीं चलता। तो ये चंद बातें मैंने आपके सामने रखी। एक तरफ अकीदे तौहीद है, इस्लाम की बुनियाद है, दीगर तमाम मजहबों की बुनियाद है,
دیگر تمام نبیوں کی تعلیم کا خلاصہ ہے، وہیں دوسری طرف یہ گیت ہے جس کے معانی اور جس کے مفہوم توحید کے خلاف ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے پشت پناہی کے لیے ہمارا دستور ہند موجود ہے جو ہمیں آزادی مذہب دیتا ہے، اظہار رائے کی آزادی دیتا ہے، فریڈم ہمیں دیتا ہے۔ تو ان چیزوں کے سامنے ہوتے ہوئے کسی کے رعب میں آ جانا، کسی سے مرعوب ہو جانا، کسی کے دباؤ میں آ جانا، یہ ہمیں اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ خلاصہ میں آپ کے سامنے رکھ کر آپ کے اوپر فیصلہ رکھتا ہوں۔ میں زبردستی کسی کو کچھ نہیں کہلوا سکتا، کسی کو کچھ نہیں کہلوا سکتا، کیونکہ اللہ فرماتے ہیں لا اکراہ فی الدین، دین میں زبردستی نہیں ہے، اور ہمارے دستور میں بھی زبردستی نہیں ہے کہ ہم کسی کو کوئی زبردستی اور زور نہیں لگا سکتے۔ لہذا یہ باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، فیصلہ آپ کے ضمیر پر موقوف ہے، آپ کی سمجھ پر موقوف ہے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ مجھے بھی توحید پر قائم فرمائے، امت مسلمہ کو توحید پر قائم و دائم فرمائے، اور ہمارے ملک میں امن و امان اور بھائی چارے کی ہوا عام فرمائے، اور ترقی اور اس ملک کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔